औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बहुत ही अहम मौजू पर अपनी गुफ्तगू आप सब नाज़रीन के साथ रखना चाहता हूँ। आज का मेरा मौजू है कि गुफ्तगू और तकरीर का फ़न। हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है तो वो एक बेहतरीन गुफ्तगू करने वाला हो, वो जहाँ कहीं भी अपनी बात रखे तो उसकी बात को बहुत गौर से सुना जाए। हर शख्स ये चाहता है कि वो जो बात रखे उसकी बात को माना जाए। हर शख्स ये चाहता है कि जब भी वो बात करे तो सुनने वाले उसकी तरफ मुतवज्जा हों। तो इसके लिए चंद आम गुज़ारिशात रखना चाहता हूँ कि ये हमारी ख्वाहिश जो हमारी फितरत में शामिल है पूरी हो सकती है कि हम जब भी कोई बात करें तो लोग हमारी तरफ देखें, हमें गौर से सुनें, हमारी तरफ मुतवज्जा हों और हम जो बात रखना चाहते हैं उस बात पर अमल करना भी शुरू कर दें। तो इससे पहले कि मैं कुछ आगे बढ़ूं तो सबसे पहले जो अहम इसके लिए हमारे लिए ज़रूरी है वो ये है कि हम बात अच्छे तरीके से, एहसन तरीके से बात करना जानते हो। हम सामने वाले को देखें कि जिसके साथ हम बात कर रहे हैं वो किस लेवल का बंदा है, उसकी अपनी सोच बूझ कितनी है, वो कितनी बेहतर तरीके से बात समझ सकता है और कौन सी बात वो बेहतर तरीके से समझ सकता है। ये हम तब ही कर सकते हैं जब हमें इल्म नफ्सियात का कुछ न कुछ पता हो, यानी बेहतर गुफ्तगू, तकरीर का फ़न या अपनी बात बनवाने या कहीं तकरीरी मुकाबला जीतने के लिए ज़रूरी है कि हम कुछ न कुछ नफ्सियात जानते हों सामने वाले की, कि सामने वाला इस वक्त कौन सी बात बेहतर तरीके से सुनना चाहता है, समझना चाहता है, वो मेरी बात को मान सकता है। और दूसरा जो स्टेप आ रहा है कि हमें इल्म होना चाहिए। आपने देखा होगा कि बहुत सारे कम तालीम याफ्ता लोग या माजी में तो कुछ ऐसे भी बहुत ज़हीन, होशियार, बेहतरीन गुफ्तगू करने वाले लोग हमने खुद अपनी आँखों से देखे, जो बेचारों के पास तालीम इतनी नहीं होती थी, वो कहीं स्कूलों में पढ़े हुए भी नहीं थे, मगर वो गुफ्तगू बहुत अच्छे तरीके से कर सकते थे। वो उसी की वजह से वो कर सकते थे कि उनके पास इल्म होता था। यानी दूसरी जो बहुत अहम बात है वो ये है कि अगर हम चाहते हैं कि हम बेहतरीन गुफ्तगू करने वाले बन जाएं, हम बेहतरीन तकरीर करने वाले बन जाएं, तो हमारे पास इल्म का होना भी ज़रूरी है, क्योंकि इल्म इंसान की तीसरी आँख है। अगर हमारे पास इल्म होगा तो हम बेहतर तरीके से अपना मौक़िफ़ रख सकेंगे, अगर नहीं होगा तो यकीनन अपना मौक़िफ़ अच्छे तरीके से नहीं रख सकेंगे। जब भी कोई शख्स अपना मौक़िफ़ अच्छे तरीके से नहीं रख सकता तो लोग उसकी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं होते, मानना, उस बात पर अमल करना तो दूर की बात है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि अगर हम पढ़े लिखे हैं तो हम वो इल्म किताबों से हासिल करें, हम वो इल्म लोगों से हासिल करें, हम वो इल्म अपने इस तजुर्बात और मुशाहिदात से हासिल करें, ताकि हम बेहतर गुफ्तगू और बेहतर तकरीर करने वाले बन जाएं। और इससे आगे जो बात आ रही है, इसके बाद जो बात आ रही है, इसके बाद जो मैं आपको मशवरा देना चाहता हूँ वो ये है कि हम जब भी कहीं भी किसी से बात करें तो उसके लिए ज़रूरी है आई कांटेक्ट, हमारा आँखों का कांटेक्ट उसके साथ हो। ऐसा ना हो कि हम बात इधर कर रहे हों और हमारी आँखें उधर हों, हमारा चेहरा इधर हो, नहीं, आई कांटेक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। इससे आपकी बात का असर बढ़ेगा। इसमें सामने वाला लाजमी तौर पर अपना रिएक्शन दिखाकर आपकी तरफ देखेगा, वो आपकी तरफ मुतवज्जा होगा। और
اس کے بعد جو آ رہی ہے اہم بات وہ یہ ہے کہ ہم جو بات کہنا چاہتے ہیں، ہم جو بات چاہتے ہیں کہ سامنے والا اچھے طریقے سے اچھی طرح سے سنے اور اس پر عمل پیرا ہو یا میری بات کو وہ مانے، تو ہم بہت ہی سلیس آسان الفاظ استعمال کریں. ہمارے جو الفاظ ہوں وہ مشکل نہ ہو کہ سامنے والے کے لیے وہ سمجھنے کے لیے بھی بہت مشکل ہو کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. آسان زبان، آسان طریقے سے ہم وہ اپنی بات رکھیں، ہم اپنا موقف رکھیں کہ سامنے والے کے دل میں، سامنے والے کے ذہن میں کوئی اور کوشچنس پیدا نہ ہوں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی بات میں خود ہی پھنس جاتے ہیں، اس کی بات میں سے سوال پیدا ہوتے ہیں، پھر سوال سے ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، تو سامنے والے کے دل میں اس کے لیے اعتراضات پیدا ہو جاتے ہیں، اس کی بات سنی بھی نہیں جاتی، مانی بھی نہیں جاتی. اور کوشش کریں کہ ہم جتنا ہو سکے اپنی لمبی چوڑی بات نہ رکھیں. جو موقف ہے ہمارا اس کو بہت احسن طریقے سے تھوڑا اور کم کر کے رکھیں کہ سامنے والا اس کو جلدی سمجھ سکے. ورنہ کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی بات کو بہت لمبا چوڑا کر لیتے ہیں، بہت زیادہ ٹائم لے لیتے ہیں، تو سامنے والا جب اس کو سن رہا ہوتا ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ یہ اپنے موضوع پر کب آ رہا ہے، یا یہ آخرکار بندہ کہنا کیا چاہتا ہے. اور اس سے کے بعد جو آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہم جب بھی بات کریں تو وہ اس نیت سے کریں کہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ اس کے لیے بھی فائدہ مند ہے، اس معاشرے کے لیے بھی فائدہ مند ہے، میرے لیے بھی فائدہ مند ہے، حق اور عدل کی بات ہے، سچ کی بات ہے. تو جب بھی کبھی ہم حق، عدل، سچ کی بات کریں گے، دوسروں کے فائدے کے لیے بات کریں گے، اس میں ہمارا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی کبھی ایسی بات کروں گا تو لوگ مجھ پر اعتماد کریں گے، سمجھیں گے کہ یہ جو بات کرے گا وہ بہتر کرے گا، احسن طریقے سے کرے گا، حق اور سچ اور عدل کی بات کرے گا. تقریر کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر ہمیں کہیں بھی تقریر کرنی ہے تو اس تقریر کی مکمل تیاری کریں. میں نے جب خود تقریر کرنا شروع کی تھی تو جو موضوع مجھے تقریر کے لیے ملتا تھا میں اس موضوع پر تقریر لکھا کرتا تھا. بہت ساری کتابیں وہ پڑھا کرتا تھا اس پر موضوع پر، پھر تقریر وہ 5 منٹ کی ہو، 10 منٹ کی ہو، لکھ کر میں خود پڑھا کرتا تھا. اسی کتابوں کے میں ریفرنس دیا کرتا تھا. اگر کہیں شاعری ڈالنی ہوتی تھی تو وہ شاعری کے میں ریفرنس دیا کرتا تھا کہ فلاں شاعر نے یہ اس طرح کہا ہے. تقریر کے لیے ایک اور بھی بہت اہم بات ہے کہ ہم تقریر میں جو بات کر رہے ہیں وہ انتہائی وزندار ہو، وہ سامنے والے کے دل میں آپ کی تقریر سنتے وقت ایک جذبہ پیدا ہو کہ آپ جو تقریر کر رہے ہیں وہ واقعی اپنے اندر سے کر رہے ہیں. آپ جو تقریر کر رہے ہیں وہ ایک بہت ہی طاقتور کر رہے ہیں. آپ جو تقریر کر رہے ہیں وہ اس کی آپ نے بہت اچھی تیاری بھی کی ہوئی ہے. لوگ یہ نہ سمجھیں کہ آپ جو تقریر کر رہے ہیں اس میں آپ نے کوئی تیاری نہیں کی ہوئی. اس میں آپ اخبارات پڑھ سکتے ہیں، اس میں آپ کتابیں پڑھیں، اس میں آپ شاعری بھی ضرور شامل کریں کہ شاعری میں بھی ایک ایک چھوٹے چھوٹے شعر میں، 2 سطریں والے شعر میں بھی بہت بڑی معنی آ جاتی ہے. اور اپنے ہاتھوں کا اشارہ اس طریقے سے تقریر میں کریں جس طریقے سے آپ جو الفاظ اپنی زبان سے نکال رہے ہیں کہ دیکھنے والے میں جب آپ کے ہاتھوں کے اشارات، آپ کی آنکھوں کے اشارات اور آپ کی پوری باڈی لینگویج جب وہ دیکھتا ہے تو وہ آپ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور وہ خود بھی فیصلہ کرنے والا بن جاتا ہے کہ آپ جو یہ تقریر کر رہے ہیں آپ کو بہترین ایک تقریر کا فن ہے. آپ اپنی بات تقریر میں بہت احسن طریقے سے سامنے والے کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اور امید ہے کہ جب آپ اس طریقے سے اپنی گفتگو رکھیں گے، اپنی تقریر پیش کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہر دل عزیز بن جائیں گے. آپ ایک بہت گفتگو کرنے والے سمجھے جائیں گے. لوگ آپ کو ایک بہترین مقرر کے طور پر دیکھیں گے. یاد رکھیں کہ گفتگو اور تقریر کا فن ہماری شخصیت کا بہت ہی اہم حصہ ہے. ہمیں معاشرے میں
तकरीर और गुफ्तगू अच्छी करने की वजह से लोग हमारी तरफ भी मुतवज्जा होते हैं, और हम इसी की बुनियाद पर जो हमें मुआशरे में अपना हिस्सा डालना चाहिए भलाई के लिए, वो हम डाल सकेंगे। फिर जब हम देखेंगे कि लोग हमारी गुफ्तगू और हमारी तकरीर की वजह से हमारे पास अपने मसाइल लेकर आ रहे हैं, हमसे कुछ अपनी बातें शेयर करना चाहते हैं, तो फिर हमको खुशी होगी कि वाकई अल्लाह तबारक ताला ने हमें ये जो ज़िंदगी अता की है, ये फ़ुज़ूल ज़िंदगी अता नहीं की, बल्कि ये इंतहाई कारआमद नेमत अता की है। जो अल्लाह की ये दी हुई नेमत हम दूसरों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, हम इस माशरे की भलाई के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, हम अपने गुफ्तगू और तकरीर से लोगों का भला कर रहे हैं, उसकी बेहतरी की बात कर रहे हैं, तो फिर यही होगा कि मैं आखिर में यही कहूँगा कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं क़ुव्वत परवाज़ मगर रखती है, पर नहीं क़ुव्वत परवाज़ मगर रखती है। अस्सलाम अलैकुम।